अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक आगो दुनिया। सलीम बुखारी साहब के साथ मैं बैठी हुई हूँ, बात हो रही है अभी हमारे जो क्रिश्चियन कम्युनिटी में हमारे भाई हैं और जो गोजरा में इफेक्ट हुए थे, और जो एक क्रिश्चियन जो है जिन्होंने जो फानिश मसीह हैं, एक नौजवान क्रिश्चियन जिसके बारे में कहा जा रहा है कि इन्होंने खुदकुशी की सियालकोट जेल में, लेकिन ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट और उनकी फैमिली कह रहे हैं कि इन पे शदीद तशद्दुद किया गया जिसकी वजह से इनकी जान बहक हुई। देखिए, ये जो पुलिस मुकाबला का सिंड्रोम है और जो ये तशद्दुद से हलाक होने की एलिगेशंस हैं, ये हम सुनते रहते हैं, लेकिन अगर ऐसा हुआ है तो बहुत जुल्म है और मैं समझता हूँ इसकी कोई माफ़ी नहीं है। और ऑल द कंसर्न ये चीज़ तो साफ जाहिर नहीं हो सकती। एक उसमें जब आप पोस्टमार्टम करते हैं तो पता चल जाता है, अगर पता चल जाता है, और पता चल जाना चाहिए और पता लगाना चाहिए। मेरे ख्याल से इसको हशप करने की बजाय जो भी इसके जिम्मेदार हैं उनके खिलाफ एक्शन होना चाहिए, बिला तमीज़ के कौन है। एक तो ये कि अगर इस तरह का मैसेज नहीं जाएगा स्ट्रांगली तो ये माइनॉरिटीज़ ये समझेंगी कि ये भी एक नया तरीका कार ईजाद किया है कि उनके जो भी लोग हैं उन्हें उठा उठा कर उन्हें टॉर्चर किया जाए। आई थिंक ये मैसेज स्ट्रांग जाना चाहिए कि बी somebody a Christian or a Hindu or a Sikh in a Pakistani society, as a Pakistani they should be treated like Pakistanis. No, they should be treated like human beings. They should And be treated then with above respect. all as human beings. क्योंकि यहाँ पे तो हर पाकिस्तानी को, चाहे वो मुस्लिम हो, क्रिश्चियन हो, हिंदू हो, अगर वो आवाम का हिस्सा है, गरीब है, he's pretty much treated badly. But I think it's about time that we change it. Absolutely. सलीम बुखारी साहब हमारे साथ लाइन पे असलम जावेद सिंधु साहब हैं, रहनुमा क्रिश्चियन कम्युनिटी। अस्सलाम वालेकुम असलम साहब। वालेकुम सलाम जी, एक तो ये खबर है जो आई है इस फानिश मसीह के बारे में सर। जी, दानिश मसीह जनाब एक मसीही नौजवान था जी, जिसका कसूर कोई खास नहीं था। जस्ट एक उसी लोकेलिटी की किसी मुस्लिम लड़की के साथ उसके ताल्लुकात थे। एक तो उन्होंने इसी पादाश में हमारे चर्चिज को जला दिया। चर्चिज जलाने के बाद भी उनका गुस्सा ठंडा नहीं हुआ, आबादी के लोगों को मारने के बाद भी उनका गुस्सा ठंडा नहीं हुआ, बल्कि इसके बाद उन्होंने उस लड़के को 295 में जेल भिजवा दिया और 1-2 रोज के बाद ही उस लड़के को वहां पर कत्ल कर दिया गया। इस कत्ल में सारी मिली भगत है उन लोगों की, उस इलाके के उन मुसलमान लोगों की जिनकी बच्ची के साथ उसका अफेयर था, और साथ में जेल सुपरिटेंडेंट, सारा पुलिस का अमला भी मिला हुआ है। अब ये देखें कि यहाँ पर छोटे से छोटे इंसान के साथ कैसे सलूक किया जाता है जो बिल्कुल बेजरर है। यहाँ पे जो काबिल गौर बात है ना, यहाँ पे जो इम्तियाजी कवानीन बनाए गए हैं वो ऐसे हैं कि हमारे निकाह की तजलील की जाती है, हमारी गवाही जो है वो मुसलमान शहरियों की निस्बत उसको यानी कि मुस्तनद नहीं समझा जाता। इसके साथ साथ कह लें कि कुछ इम्तियाजी कवानीन ऐसे हैं जो सरासर जाती दुश्मनी, जाती अनाद और जाती जो रंज है ना, उसको निकालने के लिए इन कवानीन का इस्तेमाल किया जाता है। हमारे पास तारीख गवाह है कि कबूतरों की लड़ाई हो, प्लाट हथियाने की लड़ाई हो, या कोई ऐसा दूसरा मामला हो, 295C की प्ली बना दी जाती है। यहाँ पे ये बात भी काबिल जिक्र है कि इस कानून से सिर्फ अकलीती ही डिस्टर्ब नहीं हुए हैं, बल्कि बाद मिसालें ऐसी हैं जैसे गुजरांवाला में हाफिज कुरान को महज इसलिए मार दिया गया कि उसकी बीवी ने मशहूर कर दिया कि इसने कुरान चलाया है। मुरीद के में फैक्ट्री ओनर को बेलचे मार मार के मार दिया कि इसने इस्लामी कैलेंडर फाड़ दिया है। यानी कि इस कानून को हर वो बंदा इस्तेमाल कर रहा है जिसको कोई जाती अनाद होता है, जिसकी कोई जाती दुश्मनी होती है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि सबसे ज्यादा शिकार इसका जो हुए हैं ना, वो मसीही अकलियत हुए हैं। हमारे यहाँ पे पाकिस्तान में हम बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हैं। इतनी बेचैनी की फिजा हमारी बरादरी में इस वक्त है कि यकीन माने हमें अपने जो ये नुमाइंदे हैं, ये जो MNA MPAs हैं, ख्वाह वो किसी जमात से भी हैं, उनके ऊपर हमें इस वक्त बहुत गुस्सा है। अगर बर वक्त कोई इकदाम वो करते तो आज हमें ये दिन देखना नसीब ना होते। बताइए असलम साहब, हम आपके लिए क्या सकते हैं? जो बाकी अवाम है पाकिस्तान की, जो मीडिया है, हम आपकी सपोर्ट में किस तरह, क्या आपके एक्सपेक्टेशंस हमसे क्या हैं? जी, हमारी असल में हम आपसे ये चाह रहे हैं, पूरे पाकिस्तान से ये चाह रहे हैं कि हम कोई इंपोर्ट किए हुए लोग नहीं हैं। वी आर पाकिस्तानी एंड वी आर फ्रॉम दिस लैंड सिंस लॉन्ग। हम अपने अबाओ जदाद से यहाँ के रहने वाले हैं। बिल्कुल हमारे साथ बिल्कुल वो सलूक किया जाए जैसे दूसरे पाकिस्तानियों का किया जाता है। क्यों हमारे साथ ऐसे हो रहा है? हमारी दुरुस्त तरीके से मर्दमशुमारी क्यों नहीं की जा रही? देखिए, अभी हाल ही में हमारे साथ ज्यादती हुई है कि 2 सेनेटर बने हैं अकलीती हलकों से, और वो दोनों के दोनों हिंदू हैं। पाकिस्तान की सबसे बड़ी अकलियत तो मसीही लोग हैं, उनको क्यों नजरअंदाज किया जा रहा है?
سینیٹر سب سے پہلے بنے ہیں تو ہندو بنے ہیں. کوئی بھی اور مسئلہ ہوگا آپ یہ دیکھیں کہ ہم کتنے پسماندہ ہیں کہ پاکستان میں کوئی بھی بڑا جاگیردار آپ کو مسیحی نہیں ملے گا, جبکہ سندھ سائڈ پہ ہندو بہت بہت بڑے جاگیردار ہیں. ہمیں تو یہاں سے پاکستانی اقلیتوں میں خاص طور پہ مسیحیوں کو بہت زیادہ دبایا گیا ہے. کی پوسٹ پہ جانے کے لیے سمجھنے کے ہمارے لیے کوئی چانسز ہی نہیں ہے. ہمارے لیے ہمیں سب سے زیادہ مار دی ہے ہمارے اپنے نمائندوں نے جو اس وقت اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں, کوئی ایک بھی نہیں نکلا جو باہر آئے. بہرحال اسلام جو ہے وہ رواداری کا مذہب ہے, اخوت کا مذہب ہے, مساوات کا مذہب ہے. اسلام کی اصل روح یہ نہیں ہے, اور میرا پیغام ہے پورے پاکستانیوں کے لیے کہ اصل میں جو اسلام کی روح ہے اس کے منافی ہم کوئی ایسا کام نہ کریں کہ جس سے نہ صرف پاکستان بدنام ہو بلکہ اسلام کا بھی غلط امپریشن لوگوں تک پہنچے. تو دنیا میں اس وقت جتنی رسوائی پاکستان کی ہو رہی ہے اس کے پیچھے اصل میں یہی شر پسند عناصر ہیں جو مذہب کی غلط طریقے سے تشریح کر کے. بالکل اسلم جاوید سندھو صاحب, ہم آپ کے ساتھ ہیں اور آپ کے سپورٹ میں جو کچھ بھی ہم کر سکتے ہیں. جاگو دنیا بی بی اور سلیم بخاری صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. جی میں اس کے حوالے سے دو باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں. ایک تو یہ کہ انہوں نے دو ایشوز بتائے ہیں, اس میں سے ایک تو یہی ہے کہ آبادی ان کی زیادہ ہے, نمائندگی ہندوؤں کو مل رہی ہے. یہ بہت سیریس بات ہے, اس کا جائزہ لینا چاہیے جو بھی متعلقہ ہے, چاہے پارلیمنٹ ہے, چاہے صدر ہیں, چاہے پرائم منسٹر ہیں. دوسری بات جو انہوں نے کی اور وہ میں سمجھتا ہوں وہ بھی بہت ہی امپورٹنٹ ہے, وہ یہ کہ جو بلاسفیمی لاز ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ یہاں تحریکیں چل چکی ہوئی ہیں کہ ان لاز کو چینج کرنا چاہیے, امینڈ کرنا چاہیے. خوش نہیں ہے کیوں نہیں ہوئی ہے چینج؟ لیکن ہمارے ہاں وہی نا, ہمارے ہاں پرائرٹیز اور طرح کی ہیں. مجھے ایک جواب دیں, ایک سوال کا جواب دیجیے سلیم بخاری صاحب. آر وی اے ریسسٹ کنٹری؟ کیا ہم ایک نسل بدقسمتی سے اپنے اعمال کی وجہ سے اس طرح سے پروجیکٹ ہو رہے ہیں. نیت یا ہمارا مذہب یا ہمارا دین یا ہمارا کانسٹیٹیوشن یہ اجازت نہیں دیتا. لیکن کیا ہمارے لوگ ایسے ہیں؟ ہمارے نمائندے جو وہ پارلیمنٹ کو سوورن کرنے کی بات ہے, بات پھر بڑی لمبی ہو جائے گی. یہ سب بربادی اس بات کی ہے کہ جو نمائندے اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ یہ کام کرنے کی بجائے اپنی انویسٹمنٹ کی واپسی کے اوپر ہی لگے رہتے ہیں, ان سے ہی نہیں فرصت ملتی انہیں. These are the issues which should be addressed in the parliament and a solution should be found. یہ لوگ وہ لوگ ہیں جو بہت سارے ایسی فیملیز ہیں, پارسی, کرسچن, ہندو, سب مطلب جو ہماری مائنورٹیز, اور دوسری بات یہ کہ جو اس زمین پہ ہمارے سے پہلے موجود تھے. بالکل صحیح بات ہے. اور جو آپ نے کہا کہ مطلب ہمارے سے میرا مراد ہے جو بہت سارے جو مسلمان جو آئے ہیں ہندوستان سے اور دوسرے سورٹ آف ایریاز سے, اور ڈیورنگ پارٹیشن اینڈ ادر ایریاز آف پاکستان, جو ہم آ کے یہاں پنجاب میں آئے ہیں اور ہم نے یہاں پہ اپنا اپنی زندگی شروع کی ہے, اس وقت there were already families living here. ان کا بلکہ ایک لحاظ سے ہم سے زیادہ حق بنتا ہے. بالکل. دوسری بات یہ کہ میڈیا کا جہاں تک تعلق ہے, میرے خیال سے اسلم صاحب سن رہے ہیں اگر میری آواز, تو میڈیا نے گوجرا کے اس انسیڈنٹ کو, سانحے کو کس طرح سے پروجیکٹ کیا, میرے خیال سے کسی تعارف یا کسی مینشن کا محتاج نہیں ہے وہ. لیکن فالو اپ جو آپ نے کہا, فالو اپ ہم نے چھوڑا ہے. میڈیا ول آلسو ریئلائز اٹس رسپانسبلٹی, اور جیسا آپ نے کہا کہ جاگو دنیا ہو یا دنیا چینل ہو اور ہم جرنلسٹ ہو, ہم سارے اس میں ان کے ساتھ ہیں کہ ان کے رائٹس جو ہیں وہ رسپیکٹ ہونے چاہیے. بریک پہ جائیں گے ناظرین, واپس آ کے اور باتیں ہوئیں گی سلیم بخاری صاحب کے ساتھ. ہمارے ساتھ رہیے گا پلیز.